अज़ीज़ मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। मेरा नाम फरियाद गिल है और मैं आज आपको 153 मछलियों का जो मुकाशफा है यूहन्ना की इंजील 21वां बाब और ख़ुसूसी एतबार से उसकी 11वीं आयत में जो कलमबंद है, अगर आप पढ़े तो लिखा है 11वीं आयत में, शमौन पतरस ने चढ़कर 153 बड़ी मछलियों से भरा हुआ जाल किनारे पर खींचा, मगर बावजूद मछलियों की कसरत के जाल ना फटा। 153 मछलियों का मुकाशफा और जाल ना फटने का जो बयान है, इसके अंदर क्या मुकाशफा है ये आपके सामने पेश करूंगा। और मैं आपको बता दूं कि मैंने जब एक सिलसिला शुरू किया था मुख्तलिफ निशानात के ऊपर वीडियोस देने का, तो मैंने मछली के निशान को एक्सप्लेन करते हुए ये कहा था कि अगर आप मुझे कहेंगे तो मैं 153 मछलियों का मुकाशफा आपके सामने पेश करूंगा। वहाँ पे कुछ लोगों ने रिक्वेस्ट डाली और कहा कि इसको एक्सप्लेन करें, जिनमें मेरे सब्सक्राइबर हैं मज़हर हुसैन, और कहाँ से हैं मैं नहीं जानता, लेकिन मज़हर हुसैन खुदावंद आपको बरकत दे। आज आपकी फरमाइश पर ये वीडियो डाल रहा हूँ। इसके साथ साथ तारक मजीद हैं, उन्होंने इसकी रिक्वेस्ट की। पास्टर दाऊद हैं कोई, उन्होंने इसकी रिक्वेस्ट की। आज मैं आप सबकी रिक्वेस्ट को पूरा करते हुए 153 मछलियों के मुकाशफे को रिवील कर रहा हूँ। आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप लोगोस टीवी पर नए हैं, सब्सक्राइब कर लें। आपकी तरफ से यही मोहब्बत है और यही हमारे लिए इनकरेजमेंट है कि आप इसको सब्सक्राइब करते हैं, लाइक या शेयर कर देते हैं। तो मैं आपके सामने कुछ थ्योरीज पेश करता हूं और यकीनन ये आपके लिए ब्लेसफुल होंगी। तो सबसे पहले मैं अजीज़ों ये बताता हूं, इससे पहले मैं आपको बताऊं कि इख्तस, अगर आपने वो वीडियो देखनी है तो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। इख्तस यानी मछली के निशान के ऊपर मैंने एक वीडियो दी है। आज 153 मछलियों के निशान के ऊपर वीडियो है, तो वो आप वीडियो देख लीजिएगा, वो भी आपके लिए ब्लेसफुल होगी। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ज्योमेट्रिया के मुताबिक, नंबर 1, ज्योमेट्रिया एक ऐसा कानून है या ऐसा मुताला है जिसमें नंबर्स को लेकर किसी चीज़ को एक्सप्लेन किया जाता है। मिसाल के तौर पर मुकाशफा की किताब में एक नंबर है 666। उसको एक्सप्लेन करने के लिए मुख्तलिफ जो हम उसमें से निकालते हैं चीज़ें के ये भी मतलब हो सकता है, ये भी हो सकता है। और इसी तरह से जिस माशरे में हम रहते हैं, इस्लामिक कॉन्टेक्स्ट में, एक नंबर आम इस्तेमाल किया जाता है 786, जिससे मुराद ली जाती है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसी तरह से यहाँ पे जो नंबर है इससे भी एक मुराद है, और ये जितनी भी मुराद ली जाती है नंबर्स की, इनको एक मुताला है ज्योमेट्रिया, और इसको ख़ास तौर पे इब्रानी और यूनानी और भी मुख्तलिफ मज़ाहब में इस्तेमाल किया जाता रहा। इस पैराग्राफ में किसी ने इब्रानी ज्योमेट्रिया की मदद से इसकी तशरीह करने की कोशिश की है, और जो लफ्ज़ सामने आता है इससे हमारे हरूफ तहज्जी के तमाम नंबर्स को लेकर, वो आता है एनी एलोहीम। एनी एलोहीम की अगर हम अंग्रेज़ी करें तो वो है आई एम गॉड, यानी कि मैं खुदा हूँ। पहली तशरीह यह है कि मसीह इस बात का बरमला इकरार करते हैं कि आई एम गॉड। और मैं आपको बताता चलूँ कि मसीह मरने के बाद, जब वो मसीह को कब्र में उतार चुके थे, तो मरने के बाद जब तीसरे दिन जी उठे तो तीसरी मरतबा ये मुख्तलिफ तरह से अपने लोगों पर ज़ाहिर हो रहे थे। तो यहाँ पे तीसरी मरतबा मसीह जिंदा होने के बाद अपने लोगों को दिखाई दे रहे थे, और दिखाई देते हुए वो कह रहे हैं, इस बात का ऐलान कर रहे हैं कि आई एम गॉड, मैं खुदा हूँ। ये इसकी पहली तशरीह है। नंबर 2 पे आ जाती है तशरीह, और मैंने मुताला जब किया बिलीवर्स बाइबल कॉमेंट्री का, तो बाब मुताबिक बिलीवर्स बाइबल कॉमेंट्री, उस वक्त दुनिया में 153 ज़ुबानें राइज थीं। मशहूर ज़ुबानें जो थीं, 153 ज़ुबानें राइज थीं, और इससे मुराद ये था कि अब खुदा का कलाम तमाम ज़बानें बोलने वालों तक जाएगा ताकि खुशखबरी सब तक पहुँचे और सब मसीह से वाकिफ़ हो जाएं। ये दूसरी तशरीह है। तीसरी तशरीह इसकी ये है कि उस वक्त यानी उस ज़माने में 153 रेसिस कह लें, ट्राइब्स कह लें, मुख्तलिफ जो ग्रोह बंदियाँ हैं लोगों की, उनको कह लें कि 153 ग्रोहों में लोग बटे थे। और इससे भी मुराद ये थी कि 153 यानी तमाम लोगों तक खुशखबरी का पहुँचना ज़रूर है। और मुक़द्दस जहरूम चौथी तशरीह इसकी यूँ करते हैं कि उस वक्त झील में 153 मुख्तलिफ जो स्पीशीज़ जिसको हम कहते हैं, मुख्तलिफ अक़साम थीं, इनकी मछलियों की मौजूद थीं। और इससे मुराद यही था कि तमाम किस्म की मछलियों से मुराद यह है कि तमाम किस्म के लोगों में इंजील का पैगाम पहुँचेगा और खुदा का नाम उन तक जाएगा। द पुलपट बाइबल कॉमेंट्री के मुताबिक, जो मेरी एक पसंदीदा कॉमेंट्री भी है, सिरिल ऑफ अलेक्जेंड्रिया ने यह तशरीह इसकी की, ये थ्योरी दी कि 3 जमा 100 जमा 50 या 100 जमा 50 जमा 3, इसको कर लें आप। उन्होंने कहा यहाँ पे 3 जो है
یہ پریزنٹ کرتا ہے خدا باپ، خدا بیٹے اور خدا روح القدس کو، یعنی پاک تثلیث کو، اور 50 جو ہے یہ یہاں پہ سامنے رکھتا ہے قوم اسرائیل کو، یہودیوں کو، جن کا ایک مخصوص حصہ، سمجھ لیں کہ 50% جن کا شاید بچے گا، اور بہت سارے لوگ ان میں سے بھی مسیح سے غافل رہے۔ 100 کا نمبر تمام قسم کی اقوام کو یا غیر اقوام کو آپ کہہ لیں، جینٹائلز کو، پیگنز کو پیش کرتا تھا، جس سے مراد یہ تھی کہ اب یہاں پہ بھی یہودیوں میں بھی اور دنیا بھر میں تثلیث کا پیغام جو ہے وہ پہنچایا جائے گا مقدس سرل کے مطابق۔ اور یہی تشریح جو مقدس سرل نے کی، امیونیس دا پریسبٹر نے بھی اسی طرح کی تشریح پیش کی تھی۔ مقدس اگسٹین نے کہا کہ 10 جمع 7، اس نے کہا کہ 10 جو ہیں، 10 جمع 7 کتنے ہوں گے؟ 17۔ 10 جو ہیں وہ 10 احکامات ہیں جو خدا نے اپنے بندہ مقدس موسیٰ کو دیے قوم اسرائیل کے لیے، 10 احکامات جن کو شریعت کا خلاصہ بھی ہم کہتے ہیں، جمع 7 جو ہے روح کا نمبر ہے، دا نمبر آف اسپرٹ۔ تو مقدس اگسٹین نے کہا کہ خدا کے قوانین پلس روح القدس کی معموری، یعنی فضل سے مکمل طور پر پاک روح سے معمور ہونے کا ٹوٹل جو اس نے سامنے اس کو سم اپ کیا تو 17 بنا۔ 17 کو اس نے پھر کہا کہ 1 + 2 + 3 + 4، اس طرح اس کو 17 تک آپ جمع کرتے جائیں تو 153 کا عدد ہمارے سامنے آتا ہے۔ یہ ٹوٹل ان لوگوں کو پیش کرتا ہے جو تمام کے تمام خدا کے کلام یعنی شریعت کے مطابق اور روح القدس سے معمور ہو کر، یعنی جو روح سے معمور ہوگا وہ مسیح کو قبول کرے گا۔ تو اس طرح سے تمام بچائے ہوئے لوگوں کی ٹوٹل تعداد کو 153 کا عدد پیش کرتا ہے۔ ایک اور تھیوری جو ہمارے سامنے آتی ہے وہ ہے گریگری دا گریٹ کی۔ مقدس گریگری دا گریٹ نے اس کے تعلق سے کہا 17 وہی لیے 10 جمع 7 یعنی پاک روح پلس شریعت، اور اس کو ملٹیپلائی کیا 3 سے، یعنی کہ پاک تثلیث سے اس کو ملٹیپلائی کیا تو 51 کا ایک عدد ہمارے سامنے آتا ہے۔ اور مطابق مقدس گریگری 51 یعنی 51 جو عدد ہے یہ ابدی آرام کا عدد ہے، حقیقی آرام کا عدد ہے، اور ملٹیپلائی بائی 3 پھر اس کو کریں، یعنی خدا باپ کے ساتھ، خدا بیٹے کے ساتھ اور روح القدس کے ساتھ ابدی آرام میں داخل ہونے والوں کا ٹوٹل نمبر یہ ہے۔ اس کے علاوہ بھی اس کو میتھمیٹکس کے طریقے سے، سٹیٹس کے طریقے سے پیش کیا جاتا رہا، کر رہے ہیں لوگ۔ یہ ایک میں آپ کے سامنے ڈائیگرام رکھ رہا ہوں، اس کو آپ غور سے دیکھیں۔ 153 کی اس طرح سے میتھمیٹیکلی تشریح پیتھاگورس نے کی۔ انہوں نے بتایا کہ 2 دائرے جو یہاں پہ ہیں یہ خدا اور انسانیت کو پیش کرتے ہیں۔ یہ جو فش بن رہی ہے سینٹر میں، یہ تجسم المسیح انکارنیٹڈ جیزس کو پیش کرتی ہے یہ تصویر۔ اور اس طرح سے انہوں نے کہا کہ 153 میں مسیحی عقیدہ بھی سامنے آتا ہے، خدا اور انسانیت بھی سامنے آتی ہے، اور بعد ازاں انہوں نے یہ بھی کہا کہ 153 کا عدد جو ہے وہ تقریباً ان تمام بچائے ہوئے لوگوں کی ایک تعداد ہے جو کسی نہ کسی گروہ سے، کسی نہ کسی ملک سے، علاقے سے خدا کی حضوری میں یا اس کے ابدی آرام میں داخل ہوں گے۔ تو اوور آل اس کا یہی مطلب ہے میرے عزیزو کہ جتنے بھی بچائے گئے مسیح پر ایمان رکھنے کے وسیلے سے، ان سب کا جو عدد ہے وہ 153 ہے۔ 153 سے اگر ہم اس کا خلاصہ کریں تو یہ مراد ہے کہ خدا کے کلام پر عمل کرنے والے لوگ، پاک روح سے معمور ہونے والے لوگ، اور وہ لوگ جو کسی بھی قوم، کسی بھی مذہب، کسی بھی عقیدے میں، کسی بھی گروہ میں بٹے ہوئے ہیں، ان سب تک مسیح کا نام پہنچے گا۔ یہ ہے 153 سے مراد۔ اور بھی آپ بہتر طور سے سمجھے تو یہاں پہ لکھا ہے کہ ان کے جال نہ پھٹا، بڑی مچھلیاں تھیں۔ اگر آپ لوکا طبیب کی انجیل کا 5واں باب اس کی 6 آیت کا مطالعہ کریں، لوکا 5 6 آیت کا مطالعہ کریں تو وہاں پہ بھی مسیح کے کہنے سے ہی معجزہ ہوا، لیکن وہاں پہ شاگردوں کے جال پھٹنے لگے تھے۔ وہاں پہ مسیح ان کو اپنی قدرت کے وسیلہ سے ایک معجزہ دکھا رہے تھے، ہے یہ بھی معجزہ، لیکن اس میں ایک بڑا ریولیوشن ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب انجیل کا پیغام غیر اقوام تک جائے گا، تمام طرح کی اقوام تک جائے گا، تو بادشاہی کی وسعت میں جال پھٹے گا نہیں، یعنی کہ بادشاہت خدا کی بڑھتی جائے گی، مسیح کا بدن بڑھتا جائے گا، وہ پھٹے گا نہیں، انبریکبل ہوگا، لوگ اس کو رکاوٹ نہیں ڈال سکیں گے، وہ بڑھے گا، وہ پھیلے گا۔ تو اوور آل اس 153 سے یہی مراد ہے، اور ہمیں، مجھے اور آپ کو یہی چاہیے کہ مسیح کے کلام کو جہاں تک ممکن ہو سکے غیر اقوام تک، دیگر لوگوں تک لے کر جائیں، کیونکہ 153 میں یہی درج تھا کہ دور دور تک، چاہے بھی کسی بھی قوم کا، کسی بھی قبیلے کا، کسی بھی گروہ کا، اہل امت کا کوئی بھی شخص ہو، اس تک مسیح کا نام پہنچے گا۔ اینی الوہیم یعنی میں خدا ہوں، تو خدا مجھے بھی اور آپ کو بھی مسیح کا نام دنیا کی انتہا تک پہنچانے کا فضل عطا فرمائے۔ ویڈیو کو لائک کیجئے گا، کامنٹ کر کے بتائیے گا کیسی لگی، اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ گاڈ بلیس یو، تھینک یو۔